कराची में सर्जिकल ऑपरेशन नागुज़ीर है, हालात को संभालने के लिए फौरी एक्शन होना चाहिए। आज वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत इस पे मुत्तफिक नजर आ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी कराची बदअमनी केस की समाअत की है और पुलिस और रेंजर्स से पूछा है कि आप बिलाखिर क्यों नाकाम हो रहे हैं। तहरीक इंसाफ के इमरान खान की आज जान छूट गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तौहीन अदालत का नोटिस खारिज कर दिया। पाकिस्तान में तेल और गैस के गैर मामूली ज़खायर हैं, इसका इंकशाफ अमेरिका की एक अहम रिपोर्ट में किया गया है। मगरिब के जंगी बादल अब शाम पर बरसने वाले हैं। मगरिब शाम पर फौजी हमले की तैयारी कर चुका है। दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आज विफाक और सूबा सिंध की हुकूमत इस बात पर मुत्तफिक नजर आ रही है कि कराची की सूरत हाल काबू से बाहर हो गई है और अब यहां पर सर्जिकल ऑपरेशन नागुज़ीर है। इस सिलसिले में आज वफाकी काबीना के इजलास में कराची की सूरत हाल पर सैर हासिल बहस हुई है। वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ ने फौरी अहकाम जारी किए हैं कि इस सिलसिले में एक मरबूत पॉलिसी मुरतब की जाए और इस सिलसिले में हुकूमत सिंध को ऑन बोर्ड लिया जाए, बल्कि हुकूमत सिंध को आगे रखा जाए, क्योंकि सूबे के अंदर अमन अमान की जिम्मेदारी बिलाखिर सूबाई हुकूमत की है और इसके लिए फौरी तौर पर एक मरबूत प्रोग्राम तरतीब दिया जाए और फौरी एक्शन किया जाए। इस सिलसिले में अब से 2 रोज़ बाद हफ्ते के रोज़ एक बड़ा इजलास होगा इस्लामाबाद में, जिसमें तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज के सरबराह, वफाकी वज़ीर दाखिला, वज़ीर आज़म की सरबराही में जमा होंगे और उनके साथ होंगे सूबा सिंध के वज़ीर आला और सूबा सिंध के गवर्नर। और इस मौके पर इस भरपूर एक्शन की तैयारियों के अहकाम जारी किए जाएंगे और इसके लिए मरबूत प्लान की मंजूरी की जाएगी। कराची वालों के लिए ये अच्छी खबर है अगर इस पर अमल हो जाए। कराची दुनिया का शायद वो वाहिद शहर है जहाँ पर जराइम की सूरत हाल इस वक्त इतनी संगीन हो गई है कि इस 2 करोड़ के शहर में शायद ही कोई एक ख़ानदान ऐसा हो जिसका कोई भी फर्द बराह रास्त किसी जुर्म का शिकार ना हुआ हो। इनमें जो शिकार हुए हैं उनमें 99% वो लोग हैं जिन्हें कराची की सड़कों पर बंदूक की नोक पर लूट लिया गया है। कराची का शायद कोई भी खानदान नहीं है जिसे रॉबरी का सामना नहीं करना पड़ा हो। ये एक गैर मामूली वाकया है। कराची में जो कारोबार होता है उसमें कहा यह जाता है कि हर 6 में एक दुकानदार ऐसा है जिसे किसी न किसी नौयत की भत्ते की पर्ची मिली है या उसे भत्ते की धमकी दी गई है। पिछले चंद माह के दौरान कराची के ऐसे कारोबारी इदारों ने, दुकानों ने जिन्होंने भत्ते की पर्ची पर अमल नहीं किया है, उन पर ग्रेनेड से हमला किया गया है और दर्जनों को कत्ल कर दिया गया है। यह भी अपनी नौयत का एक भयानक वाकया है कि कराची में भत्ते की पर्ची ना देने वालों पर सैकड़ों की तादाद में ग्रेनेड फेंके गए हैं और ऐसे वाकयात कई 100 हैं जो कि बाकायदा रिपोर्ट किए गए हैं, चाहे पुलिस रिकॉर्ड में मौजूद हो या ना हो। ये संगीनी इस तरह से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गरीबों तक को नहीं बख्शा जाता। कराची में जराइम गिरोह उन बसों को भी लूट लेते हैं जिसमें गरीब एक जगह से दूसरी जगह सफ़र कर रहे हों। गरीब जो कि बसों में सफ़र कर रहे होते हैं, ये एक आम अमल है कि उन बसों में मुसल्ला नौजवान सवार हो और वहां पे मौजूद बस में हर शख्स को बंदूक की नोक पर लूट ले। ऐसी भी भयानक सूरत हाल हुई है कि बाज़ गरीब अब बसों में सफ़र नहीं करते बल्कि साइकिलों पर सफ़र करने पर मजबूर हो गए हैं। शाहराहें किसी सूरत में भी महफूज नहीं है और कराची में वो लोग जो मुतमव्विल तस्वुर किए जाते हैं उनमें दर्जनों ऐसे हैं जो बराह रास्त अगवा का सामना कर चुके हैं। अगवा बराए तावान के वाकयात उनका भी अपना एक रिकॉर्ड बनता जा रहा है और वो सूरत हाल भी इंतहाई संगीन नजर आती है। मजमूई तौर पर कराची में यह है जराइम की सूरत हाल और अगर इससे हटे दहशतगर्दी के वाकयात तो उसमें भी तमाम रिकॉर्ड टूट चुके हैं। पिछले 1.5 साल के दौरान कराची में 120 से ज्यादा पुलिस एहलकारों को गोलियां मार के हलाक किया गया है। रेंजर्स के दफातर पर दहशतगर्द हमले हुए हैं और हालिया दिनों में हमने देखा कि फौज के एक कॉन्वॉय पे भी हमला किया गया है। फिरका वाराना तशद्दुद के बेपनाह वाकयात हुए हैं और दहशतगर्द फिरका वाराना बुनियाद पर कत्ल व गारत आम कर रहे हैं जिसमें कि मासूम पाकिस्तानी और कराची के शहरियों का कत्ल किया जा रहा है। इस पूरी भयानक सूरत हाल के पस मंजर में आज वफाकी हुकूमत का यह फैसला कि वो एक्शन लेगी, अगर ये फिलहाल फैसला ही है तो इसकी अहमियत नहीं है, लेकिन अगर इसके नतीजे में एक्शन होता है तो बहरहाल इसकी अहमियत है, क्योंकि अगर पाकिस्तान के किसी शहर को इस वक्त भरपूर वफाकी और सूबाई हिमायत के साथ
मजबूत और बेइंतहा सख्त सर्जिकल ऑपरेशन की जरूरत है तो वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की इख्तिसादी शहर कराची है। आज इस सिलसिले में जो फैसले किए गए हैं उसकी इत्तला वफाकी वजीर दाखिला जनाब चौधरी निसार अली खान ने दी, जिन्होंने कि आज कैबिनेट के इस इजलास के बारे में कहा कि फैसला हुआ है कि पूरी वफाकी और सूबाई कुव्वत को इस्तेमाल किया जाए कराची में जराइम को, भत्ताखोरी को और दहशतगर्दी को कुचलने के लिए, और इसके लिए फैसला यह किया गया है कि सिंध हुकूमत की मुकम्मल तौर पर पुष्पनाही की जाए। जो बुनियादी हम खाका जाहिर है कि वो काबीना की मीटिंग में हम देंगे, जिसमें चीफ मिनिस्टर सिंध और गवर्नर साहब मौजूद होंगे और बाकी हमारी जो एजेंसीज हैं वो भी मौजूद होंगी। उसमें हम अपनी एजेंसी को कहेंगे कि सामने रखें गवर्नर साहब, चूंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं एक बड़ी पार्टी को सिंध के, और चीफ मिनिस्टर सिंध, हम सही जो एजेंसीज के, इंटेलिजेंस एजेंसीज के जो रिकॉर्ड है अबाउट दिस क्रिमिनल्स, वो हम काबीना के सामने रखेंगे। और उसके बाद हमारा एक प्रपोजल होगा कि इन क्रिमिनल्स, इन गैंगस्टर्स, इन भत्ताखोरों के खिलाफ एक टारगेटेड ऑपरेशन होना चाहिए। वो तो आइडेंटिफाइड हैं, मगर इस ऑपरेशन का टीम कैप्टन, सरबराह, वो चीफ मिनिस्टर सिंध हो, उनके इर्द गिर्द वही टीम हो जिन्होंने ये ऑपरेशन करना है, मगर पैरामीटर्स भी तय किए जाएं। अगर किसी का क्रिमिनल रिकॉर्ड है और कवायद सामने हैं तो फिर देयर शुड बी नो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस। एक टाइम फ्रेम होना चाहिए, बिल्कुल सूबाई हुकूमत की रहनुमाई में और उनकी मुशावरत से ये ऑपरेशन होगा, मगर उस टाइम फ्रेम में फिर खा वो पुलिस है या सिविल आर्म फोर्सेस हैं, उनको फ्री हैंड मिलना चाहिए। हालात की संगीनी का आप अंदाज़ा लगाएं। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में कितने संगीन हालात हैं कि पाकिस्तान के वफाकी वजीर दाखिला कहते हैं कि कराची में जो भत्ताखोर हैं, जो क्रिमिनल गैंग्स हैं, वो छुपे हुए नहीं हैं, उनको हम सबको पहचानते हैं। और इसी वजह से शायद ये सूरत हाल है कि पहचानने के बावजूद उन पर एक्शन नहीं होता। तो भत्ताखोरी इस लेवल तक पहुँच गई है कि कराची की बंदरगाह से निकलने वाला हर ट्रक जिस पर कंटेनर होता है वो मजबूर होता है कि वो भत्ताखोरों को पैसा दे। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सनत भत्ताखोरी की, जिसको अब सनत ही कहा जा सकता है, अफसोस सद अफसोस ये अरबों रुपए की सनत हो गई है। अगर हर ट्रक जिस पे कंटेनर हो वो भत्ता देने पर मजबूर हो, भत्ताखोरों की दीदा दिलेरी का आप अंदाज़ा इस बात से भी लगा सकते हैं कि कराची के कई बैंक ऐसे हैं जिनकी ब्रांचेस को भत्ताखोरी की पर्ची मिली है, बैंकों को भत्ताखोरी की पर्चियां दी जाती हैं। कराची के सनती इलाके तो जो उनका जो हाल है उसका तो कोई हिसाब ही नहीं है कि वहाँ पे भत्ताखोरी के हवाले से किस तरह की सूरत हाल है। कई सनती इदारे ऐसे हैं जिन पे बम फेंके गए हैं या उनके मालिकान को या उनसे मुताल्लिका लोगों को कराची की शाहराह पर कत्ल कर दिया गया है। इसी हवाले से आज जनाब चौधरी निसार अली खान ने कहा कि अब उन्होंने बात की है सिंध के वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह के साथ, जिन्होंने गिला ये किया है कि शायद अगर सिंध में और कराची में सूरत हाल बेहतर नहीं हो रही तो उसकी एक बड़ी वजह यह है कि रेंजर्स उनके कंट्रोल में नहीं है। आज जनाब वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि रेंजर्स क्या तमाम वफाकी एजेंसीज हम सुपुर्द कर देंगे सिंध के वज़ीर आला को अगर इससे हालात बेहतर हों। वज़ीर आला सिंध से बात की, वो यही कहा कि आप टीम कैप्टन बने। आपकी तरफ एक बयान मैंने सूबाई असेंबली में सुना है जिसमें आपने कहा है कि रेंजर्स मेरे कंट्रोल में नहीं हैं। मैं वफाकी नुमाइंदे के तौर पर आपको एश्योर करता हूं कि वो टोटली आपके बैक एंड कॉल पे होंगे। सिर्फ रेंजर्स नहीं, तमाम वफाकी एजेंसियां, आप टीम कैप्टन बने और अपने इर्द गिर्द हम आपको एक टीम बना के देते हैं जिसमें वफाक की रिप्रेजेंटेशन भी होगी, एजेंसियों की रिप्रेजेंटेशन भी होगी, सिविल आर्म फोर्सेस की भी होगी। वफाक और सूबे के दरमियान आज जो बात हुई है उसमें यह बात बिल्कुल वाज़ेह नजर आई है कि ऑपरेशन की जरूरत है, लेकिन पूरे शहर को ऑपरेशन की जिद में लाने की जरूरत नहीं है। सर्जिकल ऑपरेशन की, टारगेटेड ऑपरेशन की बात की गई है, क्योंकि पहचाने हुए लोग हैं, पहचाने हुए गिरोह हैं। अब तो सिर्फ उनको चैलेंज करना है, उनको कानून की गिरफ्त में लाना है, आज कहा जनाब चौधरी निसार अली खान ने। एक होल स्केल ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, टारगेटेड ऑपरेशन की जरूरत है। पूरे कराची को हम ऑपरेशन की लपेट में ना लाना चाहते हैं, ना इसकी जरूरत है, टारगेटेड ऑपरेशन। और मैं आज आपको यह भी कहता हूं कि 2 महीने कोई खामोश हम नहीं रहे।
اس وقت آئیڈینٹیفائڈ ہیں ٹارگٹ کلرز بہت سارے بھتہ خور آئیڈینٹیفائڈ ہیں، بہت سارے اور کرمنلز جو سندھ کی صورتحال کو گمبھیر کیے ہوئے ہیں، مگر میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں بغیر نام لیے کہ ان میں میجورٹی کی پولیٹیکل ہیں، اکثریت کی سیاسی وابستگی ہے، لیکن سب پہچانے ہوئے لوگ ہیں۔ تو کراچی والے 2 کروڑ لوگ سوچے کیا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اگر ہر خاندان کا کوئی نہ کوئی فرد کراچی کی شاہراہ پہ لٹ چکا ہے، ایک بار نہیں بلکہ کئی بار لٹ چکا ہے، اور یہ وہ لوگ لوٹ رہے ہیں ان کے سارے عطا پتہ جو ہے حکومت والوں کے پاس ہے، اس کے بعد بھی کوئی ایکشن نہیں ہوتا۔ تو کیا سوچیں گے کراچی والے یا پاکستان والے کہ اس ملک میں تحفظ کا کیا احساس ہے؟ اس کے علاوہ آج جناب وفاقی وزیر داخلہ نے یہ بھی انکشاف کیا کہ کراچی کی صورتحال اور یہاں پہ جرائم اور دہشت گردی کا خاتمہ تو بہت مشکل نہیں ہے بلکہ ایک آسان سا عمل ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں ڈی جی رینجرز نے ان سے باقاعدہ کہا ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے اور آسانی سے حل ہو سکتا ہے۔ میں نے جب رینجرز ہیڈ کوارٹرز میں جا کے بریفنگ لی ابھی چند ہفتے پہلے، تو میں نے سب سے پہلے ڈی جی رینجرز سے ایک سوال کیا کہ کیا کراچی کی صورتحال جو لا اینڈ آرڈر کی ہے، امن عامہ کی ہے، یہ کنٹرولبل ہے؟ از اٹ ڈویبل کہ ہم ایک دفعہ پھر حالات بہتر کر سکیں؟ تو ایک وداؤٹ اے مومنٹس نوٹس، ایک سیکنڈ کے تحمل کے بغیر، تعطل کے بغیر، ڈی جی رینجر نے کہا یس سر اٹ از ایبسولوٹلی پاسبل۔ بالکل حتمی طور پہ یہ ممکن ہے کہ کراچی کو جرائم سے اور دہشت گردی سے پاک کر دیا جائے۔ ظاہر ہے 100% پاک کرنے کی بات نہیں ہے، لیکن صورتحال کو بآسانی کنٹرول میں لایا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد بھی کنٹرول میں نہیں لائی جا رہی، اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آتی۔ اور آج جب یہ تب سب کچھ ہو رہا تھا، وفاق میں یہ تمام فیصلے ہو رہے تھے، اس سلسلے میں پلاننگ ہو رہی تھی، کراچی میں سپریم کورٹ کراچی کی صورتحال کے بارے میں 5 سپریم کورٹ کے جج صاحبان کراچی میں موجود ہیں اور یہاں کراچی کی صورتحال پہ سماعت کر رہے تھے۔ صبح سے لے کے اب تک 8 لوگوں کو ہلاک کر دیا گیا کراچی کے مختلف علاقے میں۔ کراچی کے پاک کالونی میں ایک بار پھر لاشیں ملی، 2 افراد کی لاشیں، میوہ شاہ قبرستان سے ایک شخص کی لاش ملی، بلدیہ ٹاؤن میں فائرنگ میں زخمی ہونے والا صادق آج اسپتال میں جہاں بخ ہو گیا، اور شارع فیصل میں وائرلیس گیٹ اور لائنز ایریا میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 2 لوگ ہلاک ہو گئے۔ کورنگی کراسنگ کے قریب ایک فائرنگ سے ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ ملیر میں جامعہ ملیہ کے قریب 17 سالہ محمد بخش کی تشدد شدہ لاش ملی۔ آرام باغ کے قریب ڈاکس اور ملیر کے 15 میں فائرنگ سے 3 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ سرجانی ٹاؤن میں پولیس چیک پوسٹ پر فائرنگ کر دی گئی، 2 اہلکار زخمی ہوئے، اور اس کے علاوہ آج عثمان آباد سے کہا گیا کہ 2 مخفی برآمد کیے گئے، ایک اغوا کار گرفتار ہوا۔ یہ اس دن ہے جب پورا پاکستان کراچی کی صورتحال کے حوالے سے بات کر رہا تھا، کراچی میں کیا ہو رہا تھا۔ اس میں وہ وارداتیں شامل نہیں ہیں جو کراچی کی شاہراہوں پہ ہوتی ہیں، جس میں کراچی کے سینکڑوں لوگوں کو بندوق کی نوکوں پہ لوٹ لیا جاتا ہے۔ کراچی کے ہر تھانے کو پتہ ہے کہ اس کے کس علاقے میں کس طرح سے درجنوں لوگوں کو روزانہ بندوق کی نوک پہ لوٹ لیا جاتا ہے، مگر ان اسٹریٹ کرمنلز کے خلاف پولیس ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی نظر آتی ہے۔ یہ پوری صورتحال ہے، اس سے کراچی کو پاک کرنے کا عہد ہے، اور یہ وفاق نے اور صوبوں نے بھی کیا ہے۔ خالی عہد سے کام نہیں چلے گا، ایکشن چاہیے ہوگا، اور ایکشن کیوں نہیں ہو رہا یہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے پوچھا رینجر سے اور پولیس سے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی آج ایک اور بڑی مؤثر کارروائی ہوئی کراچی کے حوالے سے، اس سماعت کا احوال آپ کو دیں گے کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ کسی کو ہو نہ ہو، سپریم کورٹ آف پاکستان کو کراچی میں بدامنی اور کراچی میں امن و امان کے حوالے سے جو بحران ہے اس کا شدید احساس ہے، اور ایک بار پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کراچی بدامنی کیس کے حوالے سے آج یہاں پر پہنچی اور ایک لارجر بینچ نے کراچی کے حوالے سے سماعت کی۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افتخار محمد چودھری اس لارجر بینچ کی صدارت کر رہے تھے، جس میں جناب جسٹس جواد خواجہ، جناب جسٹس شیخ عظمت سعید، جسٹس گلزار احمد اور جسٹس اطہر شہید شامل تھے۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے انتہائی غور سے سندھ کی صورتحال، کراچی کی صورتحال کے حوالے سے حکام کا موقف بھی سنا، اور جج صاحبان نے اس موقع پر اپنی آبزرویشن بھی دی۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی سماعت کے دوران حکم دیا گیا کہ کراچی میں بدامنی کے خاتمے کے لیے وفاق، حکومت سندھ اور تمام اداروں کے درمیان جو خط و کتابت ہوئی ہے اس کی تفصیل سپریم کورٹ میں پیش کی جائے۔ یہ بھی کہا گیا کہ چیف سیکرٹری وفاق اور وزیر اعلیٰ سندھ کو کراچی میں امن و امان پر لکھے خطوط بھی پیش کریں کہ انہوں نے کتنا آگاہ کیا وفاق کو اور صوبائی حکومت کو سندھ کی صورتحال کے حوالے سے، اور یہ بھی حکم دیا کہ اٹارنی جنرل کل خود پیش ہو کر کراچی میں امن و امان کی صورتحال پر وفاق پاکستان
پاکستان کا موقف پیش کرے، یہ بھی بہت اہم حکم ہے پاکستان کی جانب سے پیش کیا گیا۔ کراچی کی دگرگو صورتحال کے حوالے سے آج سپریم کورٹ میں کہا گیا کہ بظاہر لگتا ہے کہ کراچی میں امن و امان کی صورتحال روز بروز ابتر ہوتی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ بھی بڑے صحیح طور پہ آبزرو کیا کہ کراچی میں بھتہ خوری، ٹارگٹ کلنگ، اغوا برائے تاوان تاحال جاری ہے۔ امن کے قیام میں پولیس، رینجرز، ایف سی سب ناکام نظر آتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ پولیس اور رینجرز شہر میں امن و امان کے قیام کے لیے یکساں ذمہ دار ہیں۔ سپریم کورٹ نے یاد دلایا، پوچھا کہ وہ کون سی قوت ہے جو پولیس کو لوگوں کے جان و مال کے تحفظ سے روکتی ہے؟ کیا رینجرز نے شہر میں امن و امان کا مذاق بنا رکھا ہے؟ کراچی میں بھتہ خوری، ٹارگٹ کلنگ، اغوا برائے تاوان، زمینوں پر قبضے اور نو گو ایریاز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پولیس کی مدد کے لیے رینجرز، ایف سی، آئی بی، ایم آئی، آئی ایس آئی سب موجود ہیں۔ پھر کون سی طاقت ہے جو جرائم کا خاتمہ کرنے سے روکتی ہے؟ سپریم کورٹ نے کہا کہ چیف سیکرٹری سندھ کی آئینی ذمہ داری ہے کہ صوبے میں قیام امن کے معاملات سے وفاق کو آگے رکھے، اور کیا وفاق کو بتایا گیا کہ شہر میں امن و امان کے قیام میں کون رکاوٹ ہے؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کی انتہائی اہم سماعت۔ سپریم کورٹ کراچی کے معاملات پہ پچھلے کئی سالوں سے مسلسل ہیئرنگ کر رہی ہے۔ کراچی کی بدامنی کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا انتہائی مثبت کردار ہے۔ جب بھی سپریم کورٹ یہاں پر آتی ہے، سماعت ہوتی ہے کہ حالات میں بہتری کے لیے تگ و دو شروع ہو جاتی ہے اور سپریم کورٹ جاتی ہے اور اس کے بعد اس غبارے سے ہوا نکل جاتی ہے۔ آج کی سماعت کے دوران جو بات چیت ہوئی اور اس سماعت میں جو اہم نکات سامنے آئے یہ پوچھیں گے، اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے کورسپونڈنٹ سید عارفین نے، جو اس وقت ہمارے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان کی کراچی رجسٹری کے سامنے موجود ہے۔ بہت بہت شکریہ سید عارفین صاحب۔ بتائیے گا کہ آج پوری سماعت کا 5 جج صاحبان تھے، فوکس کیا تھا کراچی کے حوالے سے؟ صاحب آج پوری سماعت کے دوران مختلف ججز حضرات کی جانب سے جو مختلف آفیشلز تھے سندھ گورنمنٹ کے، رینجرز، ڈی جی رینجرز، آئی جی سندھ، چیف سیکرٹری سندھ اور ایڈوکیٹ جنرل سندھ، ان سے مختلف اوقات میں سوال کیے جاتے تھے کہ 2 سال قبل جو چیف جسٹس آف پاکستان نے سو موٹو ایکشن لیا تھا کراچی کے حالات کے اوپر، اور اس وقت جو حالات ہیں اس میں کوئی بہتری دیکھی گئی ہے، کوئی اس کے اندر بہتری آئی ہے؟ اس حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ ہمیں بتایا جائے کہ اگر ان حالات کے اندر 30% بھی بہتری آئی ہے۔ اس حوالے سے جسٹس جواد خواجہ نے کہا کہ اگر جرائم کا گراف گرا ہے تو میں بہتری آئی ہے تو جرائم کا گراف گرنا چاہیے تھا، اس کے اندر گراوٹ آنی چاہیے تھی، لیکن دیکھا یہ جا رہا ہے کہ اس کے اندر بڑھاوا جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے مختلف اوقات میں سوال کیا جاتا رہا اور فوکس یہ تھا کہ کیا اس وقت جو حالات تھے 2 سال قبل اور اس وقت جو حالات ہیں اس میں کوئی بہتری آئی ہے یا نہیں آئی؟ اچھا، اس موقع پہ آئی جی سندھ اور ڈی جی رینجرز بھی موجود تھے اور یہ سب سے اہم افسران ہیں کراچی میں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے۔ ان حکام نے سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس تفتیش اور ان سوالوں کے جواب میں کیا ان کا کیا کہنا تھا؟ کامران صاحب، اس حوالے سے جسٹس گلزار احمد صاحب نے جو ہے وہ آئی جی سندھ سے سوال کیا کہ کیا آپ مستقل بنیادوں پہ اپنے ڈی آئی جیز، ایس ایس پیز، ڈی ایس پیز سے میٹنگز کرتے ہیں، ان سے حالات جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے علاقوں کے اندر کیا ہو رہا ہے، کون سی تنظیمیں کام کر رہی ہیں، کس طرح سے کام کر رہی ہیں، جرائم پیشہ عناصر کیا ہے، ان کا نیٹ ورک کیا ہے، وہ کس طرح سے کام کر رہے ہیں، کوئی وہاں پہ کوئی جرائم پیشہ گروہ نیا آیا ہے، کس قسم کی کارروائیاں وہ کر رہے ہیں، کس طرح سے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، بھتہ لیا جا رہا ہے، کیا آپ اس حوالے سے کوئی میٹنگ کرتے ہیں؟ جس حوالے سے آئی جی سندھ نے کہا کہ جی، انہوں نے بتایا کہ میں مستقل بنیادوں پہ ایسی میٹنگ کرتا ہوں، جس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یہ فیلیئر کیوں ہے؟ ان کا کہنا تھا یہ کہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ لوگوں کی جانیں جاتی رہیں، اور پھر جب ایسی باتیں ہوتی ہیں، جب ایسے حالات ہوتے ہیں تو اس کی ہیٹ محسوس کی جاتی ہے اور پھر لوگ ادھر ادھر سے جو ہے وہ باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، ادھر ادھر سے آوازیں آنے لگتی ہیں۔ اچھا، یہ بتائیں کہ آج چیف سیکرٹری تفصیلی بات کی ہے، سپریم کورٹ پر سوالات ہوئے ہیں، چیف سیکرٹری حکومت سندھ کے اور کسی بھی صوبے کے لیے بہت اہم شخصیت ہوتے ہیں، انہوں نے امن و امان کی صورتحال کے بارے میں کیا کہا صوبہ سندھ کے چیف سیکرٹری نے؟ کامران صاحب، چیف سیکرٹری سندھ جو ہے وہ پوری سماعت کے دوران جس وقت ان سے بات کی جاتی رہی وہ یہی راہ گلاتے رہے کہ وہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں قیام امن کے لیے، مستقل بنیادوں پر میٹنگز کرتے ہیں، جس کی جانب سے عدالت کی جانب سے کہا کہ میٹنگز کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، عملی اقدامات کرنے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ وہ مستقل، جب انہوں نے آگاہ کیا چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی کہا اور دیگر ججز حضرات نے ان سے سوال کیا کہ آپ اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرتے ہیں، کہ آپ بتاتے ہیں کہ فلاں ڈی آئی جی کام نہیں کر رہا یا آئی جی کام نہیں کر رہا، کہ آپ نے اس حوالے سے وفاق کو آگاہ کیا ہے، آپ نے ان کو بتایا کہ یہ کام نہیں کر رہا، آپ نے بتایا ہے کہ کراچی کے اندر تھانے بکتے ہیں۔ اس حوالے سے ان سے مسلسل سوالات کیے جاتے رہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنی کوشش کرتے ہیں۔ ان کو یہ حکم دیا گیا کہ کل وہ اپنے جو لیٹرز انہوں نے اب تک وفاق کو اس حوالے سے آگاہ کیا ہے وہ لکھیں، وہ بتائیں، وہ لے کر آئیں، ریکارڈ کے اوپر لے کر آئیں، مختلف اوقات میں جو رپورٹس انہوں نے جمع کرائی ہیں وہ لے کر آئیں، مختلف جو انہوں نے عدالت نے یہ بھی حکم دیا تمام جو وہاں پہ آفیشل تھے کہ ان کے سامنے فیکٹس اینڈ فیگرز پیش کی جائیں 2 سال کی۔ ڈی جی رینجرز کے حوالے سے ان سے گفتگو ہوئی
डीजी रेंजर्स का कहना ये था कि उन्होंने माना कि हालात में कोई बेहतरी नहीं आई है, जो हालात 2 साल कबल थे वो इस वक्त भी वही हालात हैं। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस हवाले से कहा कि मैं जुड़िया बाजार जाने के लिए तैयार हूँ, मुझे बताएं कि क्या वहाँ हालात ठीक हो गए हैं। भत्ता बढ़ता जा रहा है, अगवा बराए तावान बढ़ता जा रहा है। डीजी रेंजर्स का कहना यह था कि इस वक्त बिला वजह जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से जो है शोर मचाया जा रहा है। जिस वक्त रमज़ान था उस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज़ अपना फितराना जमा कर रही थी, उस वक्त शोर नहीं मचाया गया। अब इस वक्त शोर मचाया जा रहा है, जिसके बाद अदालत का कहना है तो ये शोर मचाया जा रहा है, जिसका मतलब है आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये शोर इसलिए मचाया जा रहा है कि अदालत यहाँ पे मौजूद है, यहाँ पे आ रही थी, इस वजह से शोर मचाया जा रहा था। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद आरफीन हमारे साथ है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जारी है कराची बदअमनी के हवाले से कमर्शियल ब्रेक और दूसरे मौज़ूआत। उसके बाद सियासत के मैदान में तहरीक इंसाफ को इमरान खान को आज कुछ तसल्ली हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनके खिलाफ जो तौहीन अदालत का नोटिस था वो आज खारिज कर दिया गया। इमरान खान ने कहा कि उन्होंने कहा था कि वो माफ़ी नहीं मांगेंगे, उन्होंने माफ़ी नहीं मांगी, मगर मसला तमाम हुआ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सब्र व तहम्मुल से काम लिया। इसके बारे में बात करते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद।